हमारी नस्लें भी याद रखेंगी। मैं बायसियत वज़ीर आला यहाँ पे ऐलान कर रहा हूँ कि मैंने पहले भी कहा था कि वो कौन है, वो गद्दार कौन है, वो गद्दार बाजवा है। मैंने कहा था तुमने जबर किया, तुमने जुल्म किया, तुमने मेरी आवाज बातें की। मैं आज कह रहा हूं जो भी बाजवा बनेगा मैं उसे गद्दार कहूंगा, बार बार कहूंगा। रोक सकते हो तो रोक लो। ये सियासी जंग है, अवाम की ताकत की जंग है। इस जंग के अंदर मेरे मुआवजाओं, मेरे और मेंढे चोरों के दरमियान में मत आओ। तुम मुहाफिज हो, संभालो उस बॉर्डर को, संभालो इस बॉर्डर को, संभालो उस बॉर्डर को। हम भी तुम्हारे लिए पाकिस्तान के लिए लड़ेंगे, लेकिन सियासी जंग में इन चोरों को, इन लुटेरों को, इन डाकुओं को हम घसीटेंगे, हम इनको निकालेंगे, हम इनको नहीं छोड़ेंगे। और अगर कोई ये समझता है, कि इमरान खान अगर सब्र से हमारे लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारी कौम के लिए पुरअमन है, अमन का पैगाम दे रहा है, वो चाहता है कि आइन के मुताबिक हो, कानून के मुताबिक हो, तो सुन लो आइन तोड़ने वालों, जिन्होंने ये आइन तोड़ा है, खुदा की कसम आइन तोड़ने की सजाए मौत है। तुम्हें हम फांसियों पे लटकाएंगे ताकि तुम्हारे बाद किसी की जुर्रत भी ना हो कि उस मुल्क का आइन तोड़े। मुल्क के कानून नाफिज करने वाले इदारे सुन लो, तुम्हारा काम कानून की पासदारी है, कानून की पासदारी करो। अगर हम जिस दिन समझ गए कि इस मुल्क में ना हमें इंसाफ मिलने वाला है, न इस मुल्क में कानून लागू हो रहा है, तो अगर अपने हाथ में हमने ले लिया सब कुछ, तो खुदा की कसम मैं आपसे वादा करता हूं किसी काम का कोई शुक्रिया कोई अदा ना करे। ये जो फंड है ये आपके हैं, ये आपका टैक्स है, ये आपके टैक्स का पैसा है। अभी मेरा शुक्रिया अदा कर रहे थे, मेरा शुक्रिया अदा मत करो। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला को हाथ नादिर जान रख कर वादा कर रहा हूं, मेरा शुक्रिया ये कौम तब अदा करे जब इमरान खान को इलाके यहाँ पे खड़ा करूंगा। वो दिन करीब है, वो दिन करीब है, वो दिन करीब है। सिर्फ एक काल का इंतजार है। खुदा की कसम आगे मैं आऊंगा और मैं देखता हूं कि हमारे रास्ते में कौन आता है। मेरी अदालतों से गुजारिश है, हमें इंसाफ चाहिए, इमरान खान को रिहा करो। मेरी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फैज ईसा साहब आपसे गुजारिश है, आप इंसाफ दो। आपके ऊपर सवालिया निशान है, तहरीके इंसाफ के केसेस से अपने आप को अलहदा कर लो। अगर आप इंसाफ नहीं दे सकते अपने आप को अलहदा कर लो। मेरी तमाम अदलिया से गुजारिश है, आप कहते थे, आपने कहा आप पर दबाव है, अगर आप पर दबाव है, आप इंसाफ नहीं दे पा रहे, दबाव देने वाले का नाम लो। हम आपके साथ खड़े हैं, हम आपके साथ खड़े होकर इंसाफ लेंगे। ये मुल्क हमारे आबाओ अजदाद ने जानी और माली कुर्बानी दे के आजाद किया है, किसी के बाप का नहीं है। ये हमारा मुल्क है, ये हमारी धरती है, ये हमारी सरजमीन है। इमरान खान एक दफा कह दे आ जाओ, मैं अपील कर रहा हूं एक दफा कह दो कि आ जाओ, ताकि हमारे दिल के अरमान पूरे हो जाएं। जो फस्दाइयत, जो जुल्म, जो बर्बरियत एक सियासी पार्टी के साथ की गई है, दुनिया की तारीख में ऐसा नहीं किया गया। वजह क्या थी? वजह यह थी कि इमरान खान ने आजादी की बात की, इमरान खान ने अमेरिका की गुलामी को नामंजूर कहा, एब्सोल्युटली नॉट कहा।
عمران خان نے پوری دنیا میں اسلام کی بات کی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کی. اوے غلاموں خود تو غلام ہو، اس قوم کو غلام نہ بناؤ، اور نہ ہی ہم غلام بننے والے ہیں. ہمیں آزادی چاہیے، آزادی چاہیے. اور ہمیں اپنے آباء و اجداد نے بتایا، ہماری تاریخ ہے کہ جب آزادی مانگ کے نہیں ملتی تو آزادی چھین کے لی جاتی ہے. میں اس جگہ پر کھڑا ہو کر آپ کے توسط سے پیغام دے رہا ہوں کہ اگر مزید کسی شخص نے، پرویز خٹک میں سن رہا ہوں تمہیں گواہی کے لیے بلا رہے ہیں، پرویز خٹک سن لے پرویز خٹک، احسان فراموش. اگر تو نے عمران خان پہ جھوٹی گواہی دی، خدا کی قسم تو خیبر پختونخوا میں نہیں رہے گا. کسی کے باپ نے جرات نہیں ہے اس کے بعد کہ جھوٹی گواہیاں دے. اور میں پوچھوں گا، حساب لوں گا، ہم حساب لیں گے کہ جن کیسوں میں عمران خان بری ہوا، کوئی ثابت نہیں ہوا، اور اتنے مہینے وہ جیل میں رہا، خدا کی قسم ایک ایک دن کا حساب لیں گے، ایک ایک دن کا. تقدیر کا قاضی کہتا ہے کیوں ظلمت کے دن سہتا ہے. تقدیر کا قاضی کہتا ہے کیوں ظلمت کے دن سہتا ہے. اپنے بچوں کے مستقبل کا قاتل بن کے رہتا ہے. نہ جیتا ہے نہ مرتا ہے، کیوں حق لینے سے ڈرتا ہے. ہے حق ہمارا، ہے حق ہمارا، ہے حق ہمارا. ہم لے کے رہیں گے، ہم لے کے رہیں گے. ہے حق ہمارا آزادی، ہم لے کے رہیں گے آزادی. ہم لے. وہ کہتے ہیں نا کہ تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. تم نے تیر آزما لیے، تمہارے تیر ٹھنڈے پڑ چکے ہیں، گھس گئے ہیں، زخمی بھی نہیں کر رہے. مارنا تو دور کی بات ہے، لیکن ہمارے جگر میں خون دوڑ رہا ہے. اگر یہ دوڑا، خدا کی قسم پاکستان میں رہنے قابل بھی نہیں رہو گے. بتاؤ، آزادی چاہیے، عمران خان کے لیے لڑو گے، نکلو گے، آزادی لو گے، فرعونوں کو نابس و نابود کرو گے، بار بار کرو گے. میں آپ کو حل دیتا ہوں، مجھے کلمے کی قسم ہے کہ اس تحریک میں پہلی گولی میں کھاؤں گا. آپ سے پہلے آپ کے آگے میں آؤں گا، بحیثیت وزیر اعلیٰ بھی ہوں گا، بحیثیت عمران خان کا ورکر بھی ہوں گا. آپ سے آگے میں آؤں گا. مجھے پتا ہے کہ ایک بار ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، حقیقی آزادی لیں گے. تو ہمارے بزرگوں نے جب فیصلہ کیا تھا تو انگریزوں سے بھی آزادی لی، ہندوستان سے بھی آزادی لی. یہ تو ہمارے کہتے ہیں نا اپنے ڈٹھے ہوئے نہیں تھا، ڈٹھے ہوئے نے. باقی یہ جو پنجاب میں ظلم کر رہی ہے مریم نواز، سن لو، سن لو، تیرا باپ بھی چور ہے، تیرا چاچا بھی چور ہے، تیرا بھیا بھی چور ہے، اور تیرا شوہر نہیں، تیرا نوکر بھی چور ہے. اگر پنجاب میں اس نے مزید لا قانونیت کی تو ہم بتا رہے ہیں پھر پختونخوا جائے گا، پنجاب میں جائے گا، پنجاب کے لوگوں کا ساتھ دے گا، پنجاب کے لوگوں کو جگائے گا. پنجاب سے بھی تحریک پختونخوا کی عوام شروع کرے گی، اور کسی کے باپ میں دم نہیں ہے کہ روک لے. یہاں سے پیغام دے رہا ہوں پورے پاکستان کو، کل اسلام آباد میں جلسہ ہے، یہ رکاوٹیں بھی ڈالیں گے،
रोकेंगे। आपने रुकना नहीं है, आपने पहुंचना है। एक बार फैसला कर लो, फैसला। इमरान खान कहता है कि अगर एक इंसान हार ना माने तो उसको हार भी नहीं हरा सकती। हम जीतेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला की मदद से, अपनी उन माओ बहनों की दुआओं से कि जिन्होंने उम्मीद लगा रखी है हमसे, अपनी उस कौम के लिए, उस नस्ल के लिए जिसको हमने आजादी दिलानी है। और ये देख लो, किसी को अगर कोई शक है, ये मेरा यहाँ पे एक आर्च है, अपने बड़े बुजुर्गों से पूछ लेना कि जिन लोगों का यहाँ पे आर्च होता है ना, ये पैगाम दे रहा हूं मैं नून लीग वालों को, पीडीएम वालों को, इनके सहूलतकारों को, कि यहाँ पे ये जो जिसके यहाँ निशान हो, अगर वो इनकलाब में निकलता है तो क्या करते हैं तारीख में पढ़ लेना। मैं तारीख याद दिलाऊंगा इस अवाम की ताकत से। बस एक बार इमरान खान कह दे, एक बार इमरान खान कह दे कि मुझे एतमाद नहीं रहा इन अदालतों पे, मुझे एतमाद नहीं रहा इस आइन पे, मुझे एतमाद नहीं रहा इन इदारों पे, फिर इंशाअल्लाह हम एतमाद भी बहाल करेंगे, हम इंसाफ भी लेंगे, हम हक भी लेंगे, और हम बताएंगे कि आजादी क्या होती है, जनून क्या होता है, नजरिया क्या होता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। इमरान तेरे जानिसार, इमरान तेरे जानिसार, इमरान तेरे जानिसार, इमरान तेरे जानिसार, इमरान तेरे जानिसार।